सेगमेंट हम शामिल करेंगे अपना आलिम के बोल और मेरे साथ बड़ी नूरानी हस्ती इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मौलाना फजल सुबहान साहब, जिनका मैं बेहद मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया और चार चांद लगाए हमारे सेट पे। अच्छा, क्या है कि हम लोग जब भी रमज़ान और दीन का जिक्र करते हैं मौलाना साहब, तो हम बहुत ज़्यादा टेक्निकल साइड पे चले जाते हैं, बहुत इन डेप्थ डिस्कशंस हो रही होती हैं और बेसिक चीज़ों को भूल जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल नमाज की एक बेसिक है, वो है सर ढकना। नबी करीम आका दो जहां रहमतुल्लिल आलमीन वजाए तख्लीक कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 24 घंटे अपना सर ढका रखते थे, हमेशा अमामा सर पे होता था। और सिर्फ दो ऐसे मौके थे जब उन्होंने बिना सर ढके नमाज पढ़ी, मेरी नॉलेज के मुताबिक, यू कैन करेक्ट मी एज वेल। एक उम्रा था और एक हज था। लेकिन आज जब मैं मस्जिद में जाता हूँ और मुसलमानों को नमाज पढ़ते हुए देखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि आधी से ज़्यादा मस्जिद सर ढकने में तवज्जो रखती ही नहीं है, वो अदब फॉलो ही नहीं किया जाता। रोशनी डालिए थोड़ी सी मौलाना साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बुनियादी तौर पर दीन अदब का नाम है, अद्दीनु कुल्लुहु अदब। और बाज़ औक़ात आदमी अहकामात से ज़्यादा आदाब की रियायत रखता है, बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। तो नमाज के आदाब में से ये है कि उसका लिबास प्रॉपर हो और ये अमामा या टोपी या सर को ढकना ये लिबास के हिस्सा और आदाब में से है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अमामा ज़ेबतन फरमाते और ये सुन्नन ज़वाइद में से है जिसको मुस्तहब्बात का दर्जा मिलता है। और नंगे सर आपने नमाज नहीं पढ़ी सिवाय 2-3 मामूलात के, जैसे हज और उम्रे के मौके पर। इसीलिए जब आदमी इतनी बड़ी बारगाह में जा रहा है तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की रियायत रखते हुए अगर जाएगा उसको अजर मिलेगा। फुक़हा ने नंगे सर नमाज पढ़ना और बग़ैर किसी मजबूरी के नंगे सर पढ़ना और उसको आदत बना लेना, इसको मकरूह तंज़ीही कहा है। और सहाबा इकराम के एक मशहूर मक़ूला है कि छोटे छोटे गुनाहों पर भी जब इसरार होता है तो वो कबीरा का दर्जा इख्तियार कर लेते हैं। तो इसलिए बेहतर यह है कि सर को ढांक कर नमाज पढ़ी जाए और प्रॉपर आदाब में से। मौलाना साहब, मुझे अफसोस इस बात के ऊपर ज्यादा है, चलें लोग गाफिल हैं, लोग बेअदबी कर रहे हैं, वो एक गुनाह कर रहे हैं, उन्हें उस बात का एहसास नहीं है। लेकिन जो मिंबर पे बैठे हुए इमाम कहलाते हैं, उनकी भी तो जिम्मेदारी है कि वो रहनुमाई फरमाएं, उनको बताएं उन तमाम नमाजियों को कि भाइयों ये सर ढकना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए, ये उलमा की जिम्मेदारी है और अल्हम्दुलिल्लाह वो इस जिम्मेदारी को बखूबी अदा कर रहे हैं। कहीं पर ऐसा होता है कि शायद ज्यादा प्रेजेंटेशन ना किया जाए। लोग इस साइड गए क्यों ऐसे मौलाना साहब, क्या वजह है? असल में बाज़ औक़ात कुछ फुक़हा ने जैसे 2-3 मवाक़े को बुनियाद बनाकर कहा जी टोपी पहनना ज़रूरी नहीं, सर को ढकना ज़रूरी नहीं। तो फिर हमारे यहाँ चीज़ें जो है ना नेगेटिविटी की तरफ बहुत जल्दी चली जाती है। पॉजिटिव मैसेज वायरल होने में टाइम लगता है और नेगेटिव मैसेज को वायरल होने में चाहे सेकंड लगते हैं। रातों रात जंगल में वो आग की तरह खबर फैल जाती है। तो इसीलिए उलमा इसको थोड़ा ताकीद के साथ बताएंगे तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये चीज़ कवर हो जाएगी। तो हमारे प्रोग्राम के पहले हिस्से में मौलाना साहब डॉक्टर नसाका आए थे, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात कही। उन्होंने कहा कैंसर का इलाज रोज़े से मुमकिन है और मुझे यकीन है रोज़े में जो ताकत है मेरे रब ने दी है और उसमें यकीनन बड़ी वो नफ्स की काबू कर लेता है, जिस्म की, पेट की, दिमाग की सारी बीमारियां दूर करता है। लेकिन सैडली मेरा दिल जिस बात पे दुखता है मौलाना साहब वो ये है कि हमने रोज़ों को रमज़ान से जोड़ दिया। मुसलमान को लगता है कि यार ये वाली जो मेरी इबादत है ना ये रमज़ान में होनी है, अभी रमज़ान को आने बहुत टाइम है, अभी क्यों मैं रोज़े रखूं? जबकि जिनको हम रहमतुल्लिल आलमीन वजाए तख्लीक कायनात आका दो जहां कहते हैं, जो जिनकी वजह से हम मोहम्मदी और मुस्तफ़ी कहलाते हैं, जिनकी वजह से हम कहते हैं कि हम अहले बैत के गुलाम हैं, वो तो हर हफ्ते 2 रोज़े रखते थे। रोशनी डालिए। 25 से 30 साल पहले ये परसेप्शन था कि शुगर और डायबिटीज़ के पेशेंट रोज़ा न रखें, उससे उनकी डायबिटीज़ बढ़ जाएगी। लेकिन बकाई हॉस्पिटल के डॉक्टर फ़ारूक साहब ने मुझे खुद कहा कि अब जो नई रिसर्च हुई है तो अब रोज़ा रखने से उन लोगों का शुगर, कोलेस्ट्रॉल लेवल और उनका हार्ट का प्रॉब्लम हल हो रहा है। और अभी टाइप 1 के मरीज़ और टाइप 2 के पेशेंट्स पर इन्होंने रिसर्च की तो वो पेशेंट जो टाइप 1 के थे 20 साल से कम के, उनको रोज़ा रखवाया गया और कुछ बच्चों ने नहीं रखा। तो रोज़ा रखने वालों का शुगर बहुत अच्छा रहा। आज यूरोप भी रोजे के परसेप्शन को तो नहीं मानता लेकिन इंटरमीडिएट फास्टिंग वो भी करवा रहा है 6 बजे से 6 बजे तक। इसीलिए शरीयत के हर हुक्म के अंदर हिकमत बरी होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर और हर जुमेरात को और अय्याम 20 को
چاند کی جو 13, 14, 15 اس کو بھی رکھتے تھے, شعبان میں زیادہ رکھتے تھے. تو جب آدمی روزہ رکھتا ہے تو پیٹ ام الامراض ہے, تو جب کھانا پینا کم ہوتا ہے, بیلنس ڈائٹ ہوتی ہے, تو اس سے اس کے فزیکلی سٹرکچر کو بھی بہت فائدہ ہوتا ہے. اور مولانا صاحب وہ قصہ بھی سنا دیجئے اس موقع پر, موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, کہ جب ایک صحابی نے آ کے آقا دو جہاں سے گزارش کی کہ میں روز روزہ رکھنا چاہتا ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا آپ مجھ سے زیادہ متقی اور اللہ سے ڈرنے والے ہو؟ میں بیلنس لے کے چلتا ہوں, روزہ بھی رکھتا ہوں, نہیں بھی رکھتا, ساری رات عبادت نہیں کرتا, سوتا بھی ہوں, عبادت بھی کرتا ہوں, میں نے شادی بھی کی ہے, میرے بچے بھی ہیں. لا رہبانیت فی الاسلام, اسلام میں رہبانیت کا کانسیپٹ نہیں ہے کہ آپ معاشرے سے الگ تھلگ ہو کر بالکل کٹ کر بیٹھ جائے, نہیں, اسی معاشرے میں رہ کر شریعت کے اس ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کو فلفل کرنا ہے, تو آپ ایک آرتھوڈکس مسلمان کہلائیں گے. اور جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے مولانا سبحان صاحب, اس میں یہ بھی کہا تھا کہ بے شک اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یعقوب علیہ السلام سے اچھے روزے کسی کے نہیں, کہ وہ ایک دن روزہ رکھتے تھے. داؤد علیہ السلام, صوم داؤدی جو مشہور ہے, داؤد علیہ السلام سے اچھے روزے کسی کے نہیں, وہ ایک دن روزہ رکھتے تھے, ایک دن چھٹی کرتے تھے, پھر ایک دن روزہ, آلٹرنیٹ ڈیز. اچھا ایک حکمت یہ بھی ہے نا, جب آپ مستقل روزہ رکھیں گے تو روزے کی وہ جو مشقت ہے وہی آپ کو فیل نہیں ہوگی. اس وقت جب آخری عشرہ آ جاتے ہیں تو روزہ اتنا آسان ہو جاتا ہے کہ اگر ہم عید کی چھٹیوں کے بعد اس کو واپس سے کنٹینیو کرنا چاہیں تو ہم روٹین میں ہیں. اس روٹین سے فائدہ اٹھانا کتنا ضروری ہے, بہت ضروری, کیونکہ ہم نارملی بھول جاتے ہیں. روزے کا ایک مقصد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کی جماعت میں کہا, یا معاشر الشباب, اے جوانوں, جو تم میں سے نکاح کی طاقت رکھتا ہے شادی کرے, اگر شادی کی طاقت نہیں رکھتا, چونکہ شادی تو نظر کو جھکاتی ہے, شرمگاہ کی حفاظت کرتی ہے, اگر وہ حالات کی وجہ سے فی الحال شادی نہیں کر رہا, روزہ رکھے, یہ روزہ اس کے نفس کی خواہشات کے زور کو توڑ دے گا. مولانا سبحان صاحب ایک آخری منٹ ہے, بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. بہت سارے ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں جو ویسے شرابی ہوتے ہیں, رمضان میں شراب پینا چھوڑ دیتے ہیں, جیسے عید کا چاند نظر آتا ہے ایک دم سے بوتل کھول کے بیٹھ جاتے ہیں. کوئی پیغام دیں گے؟ ہم پوری زندگی کا روزہ رکھے, جیسے رمضان کے ایک مہینے میں ہم ایک ڈیوریشن میں حلال حرام جائز چیزوں کو بھی چھوڑ دیتے تھے, تو اگر ہم پوری زندگی حرام کو چھوڑ دیں گے تو ہماری پوری زندگی عید ہو جائے گی اور جنت الفردوس میں داخلہ یقینی ہو جائے گا. یقیناً. اور بڑی خوبصورت باتیں ہیں مولانا فضل سبحان صاحب نے ہمیں بہت اچھے طریقے سے سمجھا دیا ہے. اب آپ کی باری ہے سمجھنے کی, اور میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے گزارش کروں گا کہ آپ سب مسلمان بھائیوں بہنوں کو ہدایت دے. اور یہ بات سمجھنے بہت ضروری ہے, سمجھنا کہ روزے صرف رمضان میں نہیں ہیں, روزے پورا سال رکھنے ہیں. جس طرح آقا دو جہاں نے رکھے ویسے ہی ہم نے رکھنے ہیں. اگر ہم نہیں رکھتے تو ہمیں اپنے آپ کو مصطفی محمدی نہیں کہنا چاہیے, کیونکہ ہم نے وہ فرض ادا نہیں کیا, وہ حق ادا نہیں کیا جو محمدی اور مصطفی ہونے کا ہے. سیڈلی ہم مسلمان تو کہلاتے ہیں لیکن مسلمان ہونے سے کوسوں دور ہیں. کوئی آخری میسج مولانا صاحب آپ کا؟ بہت گراں تم پر صبح کی بیداری ہے, ہم سے کب پیار ہے, ہاں نیند تمہیں پیاری ہے, طبع آزاد پہ قید رمضاں بھاری ہے, تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے. ارے عاشق بننا ہے تو پکا عاشق بن کر دکھائیے, اور وہ کیا ہے, محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے, وہ اسی میں اگر کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. حق حق حق. جو باتیں ابھی مولانا صاحب نے کی وہ ساری حق ہے. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت تمام ہوتا ہے. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی, لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ, تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر, اہل خانہ پریشان, بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی, مکھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کیو. حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد. آکاش رام کے اغوا کے خلاف اہل خانہ کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے آکاش رام کے اہل خانہ کی جلد سماعت کی استدعا. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا نے بھی اٹھائی آواز. CNN, آج تک, انڈیا ٹوڈے, ٹائمز ناؤ سمیت عالمی میڈیا نے آکاش رام کے اغوا کے خلاف دیا بول کا ساتھ. اف کیا ظلم ہے, بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.